अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा 8। आज बात करेंगे बीबी का बेटा फिर मैदान में। कराची में जलसा हो रहा है और जलसे और भी मर्दान में और खुशदार में। नाज़रीन, आज सलाम शोहदा रैली कारसाज में जो लोग शहीद हुए 2007 में जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पाकिस्तान वापस आई थी, उनके हवाले से आज एक बड़ा मेजर शो ऑफ सपोर्ट, शो ऑफ स्ट्रेंथ पीपल्स पार्टी ने किया। हम देख रहे हैं कराची में आज दोपहर 1 बजे से जलसा जुलूस जारी हैं। अभी कुछ ही देर में बिलावल भुट्टो साहब उनकी जो रैली है तमाम पहुंचेगी कायद के मज़ार पे, वहाँ ये खिताब करेंगे। हम आपको खिताब पर कट करेंगे लाइव, लेकिन फिल वक्त हम आपको सुनाते चलें कुछ बातें जो भुट्टो ने अपनी रैली में की कुछ देर पहले। इमरान खान साहब के हवाले से सुनिए क्या कहते हैं। शेर का शिकार का ठेका एक खिलाड़ी को दिया गया है। इस बचकाना ऑपोजिशन ने नवाज शरीफ को और मजबूत होगा। आजादी तख्ते रायवन से तीर कमान से निकल गया है। और फिर सुनिएगा हुकूमत के हवाले से क्या कहते हैं। नाजरीन, अभी आप देख रहे थे कि बिलावल भुट्टो क्या बात कर रहे थे। उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। ये पीपल्स पार्टी की एक दरीना का तरीक़ा है, ये हमेशा बात करते हैं इस्टेब्लिशमेंट वर्सेस द पॉलिटिशियंस। तो अभी बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि ठेका दे दिया है एक खिलाड़ी को कि शेर को मारे, और कहा कि बचगाना सियासत जो है वो आगे नहीं बढ़ सकती। फिर बात की उन्होंने आज़ादी की तख्ते रायविंड से। और साथ साथ हमने आज देखा कि परवेज़ रशीद साहब ने भी मर्दान में एक रैली की, शो ऑफ स्ट्रेंथ हमने देखा हुकूमत की तरफ से। तो सुनिएगा क्या कहते हैं। अब कहते 30 को इस्लामाबाद पर हमला करूंगा। खान साहब 30 अक्टूबर को आप नजर नहीं आएंगे। 30 को आप कहां पे होंगे ये बाद में बताऊंगा। दौड़ जाएंगे, कहीं छुप जाएंगे। कुछ पहलवारी हुकूमत के 30 को इमरान खान साहब छुप जाएंगे, नज़र नहीं आएंगे। एक तो बात यह है कि यकीनन 30 को नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि अब ये तय पाया है कि पीटीआई अपनी जो इस्लामाबाद में आके करेगी रैली, धरना या जो भी लॉकडाउन, वो उन्होंने कहा कि वो 2 अक्टूबर को करेंगे। लेकिन आज एक और जलसा हुआ नाजरीन खुशदार में, और वो था मौलाना फजलुर रहमान का जलसा। हुकूमत के वो एलाए हैं, उन्होंने अपने जलसे में क्या कहा। उन्होंने कहा सड़क पर यू टर्न हटाकर एक शख्सियत की तस्वीर लगा दें, सबको पता चल जाएगा। जब केस अदालत में है तो सड़कों पर एहतजाज किस लिए। फिर उन्होंने कहा मुजरिम तो अदालत ने साबित करना है, ये सरमायाकारी रुकवाने का प्लान है। सी पैक के खिलाफ जो लोग रक्स कर रहे हैं, इनका एजेंडा पता चल जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा करप्शन है, एक जमात के कहने पर TOR तो नहीं बन सकते। पनामा लीक्स एक मसनूई मसला है। एहतसाब सिर्फ वज़ीर आज़म का नहीं होना चाहिए। यकीनन ये बातें वज़ीर आज़म के एलाई ही कर सकते हैं। बड़ी क्लियरली उन्होंने कहा कि पनामा लीक्स कोई एक अहम मसला नहीं, और उन्होंने कहा कि जो इमरान खान साहब का जो जलसा होने वाला है, जो धरना होने वाला है, वो सी पैक के ख़िलाफ़ है। बहरहाल नाज़रीन, आज था जलसों का मौसम और अभी वो जारी है। जैसे हमने आपको कहा, पीपल्स पार्टी के लीडर बिलावल भुट्टो साहब कुछ ही देर में पहुंचेंगे कायद आज़म के मज़ार पे। फिल वक्त हमारे साथ नाजरीन इस वक्त मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के लीडर सेनेटर एतजाज़ एहसन साहब। ये लीडर हैं ऑफ द अपोजिशन सेनेट में, और हम एतजाज़ एहसन साहब को वेलकम करते हैं। हमारे साथ मज़हर अब्बास भी हैं, सीनियर एनालिस्ट कॉलमनिस्ट, और ये कराची में आज दिन भर ये जलसे में रहे हैं पीपल्स पार्टी के। शुरू करते हैं हम एतजाज़ एहसन साहब से। एतजाज़ एहसन साहब, ये बताइएगा कि सबसे पहले तो लोग ये चाहेंगे कि पता चले आप क्यों नहीं है मौजूद वहाँ। उन्होंने ये कहा ही नहीं कि मैं मौजूद हूँ, तो क्यों बुलाया था भाई।
جی ناظرین، ہمارے ساتھ مجاہد بریلوی صاحب بھی ہیں، سینئر اینالسٹ، اینکر پرسن چینل 24 کے۔ ہم بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اس کے بعد پھر یہ گفتگو جاری رکھتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے آج جو جلسے ہو رہے ہیں اور کراچی میں تو اس وقت جاری ہے جلسہ۔ ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے مجاہد بریلوی صاحب نے، ہمارے اپنے سینئر اینالسٹ اینکر۔ ویلکم ٹو دا پروگرام بریلوی صاحب۔ تو ناظرین ہمارے ساتھ سینیٹر اعتزاز احسن صاحب بھی موجود ہیں، ان سے شروع کرتے ہیں۔ اعتزاز احسن صاحب، پہلے تو یہ بتائیے گا، ناظرین یہ پتہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہاؤ کم آپ کراچی میں موجود نہیں ہیں؟ اچھا، میں ایکچولی بہت پہلے سے کمٹمنٹ کی ہوئی تھی، ہمارے سینئر کاؤنسل ہیں احسن ظفر ایڈوکیٹ ہے، ان کی کتاب کی رہنمائی تھی اور اس میں جو ہونے والے چیف جسٹس اور میں دو ہم تھے اور وہ کمٹمنٹ بہت پہلے سے تھی۔ چونکہ کلیش ہوا اس سے تو پھر میں نے اجازت لے لی ریلی پہ سے غیر حاضری کی پارٹی کی قیادت سے، اور آئی ایم ان لاہور۔ جی بڑی میجر غیر حاضری ہے۔ بہرحال یہ بتائیں، جو ریلی اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ، تو یہ اگر ہم مظفر آباد جائیں اور کہیں کہ جی مظفر آباد میں جو if we go back to that time، اس وقت تو اسی طرح سے جوش اور بڑا ولولہ نظر آیا، لیکن ہم نے دیکھا کہ جب الیکشنز ہوئے تو وہ جو ولولہ تھا وہ ووٹس میں نہیں ہوا ٹرانسلیٹ۔ آج کی ریلی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آج کی ریلی تو بڑی میرا خیال ہے سب کے لیے ایک آئی اوپنر ہونی چاہیے۔ اٹ از available, the images are so vivid and so enthusiastic and so dense کہ اس کے بعد کوئی مطلب ہے سوچنے کی بات تو کوئی چھوڑی نہیں، دو آراء تو اس میں کوئی ہو ہی نہیں سکتی کہ کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ ایک جو تقریب ہے، ایک فنکشن ہے، it is highly successful and it is writing a new chapter altogether. اچھا، رائٹنگ اے نیو چیپٹر۔ ویری کوئکلی، سے پہلے میں اور گیسٹ کے پاس جاؤں، یہ بتائیے گا کہ یہ بلاول نے کہا کہ جی ایک ٹھیکہ دے دیا گیا ہے ایک کھلاڑی کو کہ شیر کا شکار کرے، تو یہ ٹھیکہ جو کہہ رہے ہیں کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ ٹھیکہ اگر دیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے تو یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہی ہو سکتا ہے۔ اور اس میں یہ کہوں گا کہ مجھے اس بات کا بڑا رنج ہوا، افسوس ہوا، اور اس کی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ عمران خان نے کیوں ایک تو بغیر کسی سے کنسلٹ کر کے ایک بڑی ایکٹیویٹی جو وہ کرنا چاہتے ہیں اس کی تاریخ دے دی، اور ایز ایف ایوری بڈی ول بلائنڈلی فالو۔ دوسرا، انہوں نے جو پاکستان پیپلز پارٹی پہ ایک اپنی اوپینین پبلکلی دینی شروع کر دی کہ جی یہ -1 کریں اور یہ کریں اور وہ کریں، انٹرنل میٹرز آف دا پاکستان پیپلز پارٹی۔ اس سے جو ممکنہ اتحاد اور ایک بات پہ دونوں یکساں ہیں، کمپلیٹلی ایٹ ون ہے، اور وہ ہے پیناما لیکس پہ احتساب اور وزیر اعظم اور ان کے خاندان کا احتساب، اور اس سے ابتدا اور آغاز پیناما پیپرز کے اوپر جو بل ہے، ہاں وہ بل پہ بھی مکمل اتفاق ہے۔ اعتزاز صاحب، تو آپ اسٹیبلشمنٹ والی بات سے اگری کرتے ہیں جو بلاول نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ٹھیکہ دیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ میں دیکھیں بات یہ ہے کہ جو چیز عمران اس وقت کرنے جا رہے ہیں، مجھے تو یہ بھی اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے یہ لاک ڈاؤن کا کہنا شروع کر دیا ہے۔ اگر لاک ڈاؤن کیا یا کرنے کا ارادہ کیا تو جس طرح پرویز رشید نے آپ نے بات سنائی ہے اس کا اشارہ یہ ہے کہ وہ گرفتاریاں کریں گے۔ اب وہ گرفتاریاں کرنے میں قیادت کی گرفتاریاں کرنی شروع کر دیتے ہیں تو کورٹس کا کیا رویہ ہوگا؟ کورٹس میں گورنمنٹ یہ پوزیشن لے گی ججز کے سامنے کہ یہ تو جی لاک ڈاؤن کرنا چاہ رہے تھے، فیڈرل گورنمنٹ ساری کو
تو یہ ایکٹیویٹی سے ان کو پریونٹ کیا ہے ہم نے. یہ مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آئی عمران کی اس بات کی کہ وہ کیوں اس طرح کر رہے ہیں. اچھا، آپ عمران خان صاحب کا کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے انٹرنل افیئرز پر بات کریں تو سنیے گا انہوں نے آپ کے بارے میں کیا کہا ہے کل. ادھر بلاول آتا ہے، وہاں 30-35 اعتزاز احسن جیسے لوگ پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. جی، اعتزاز احسن جیسے لوگ 30-35 سال کی سیاست کے بلاول کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہاں، بلاول از the leader of the Pakistan People's Party and he is the chairman of the Pakistan People's Party. I am in the party. اب میں ان کے آگے تو کھڑا نہیں ہوں گا. میرا خیال ہے ذرا عمران کو تھوڑی سی اس بات کی ابھی تکلیف رینکر کر رہی ہے جو اس کو لوگوں نے کہا کہ آپ خورشید شاہ کے پیچھے کھڑے ہو گئے. حالانکہ خورشید شاہ ایز دا لیڈر آف دی اپوزیشن in Parliament and Imran Khan as an MNA in Parliament, وہ درست ایک طرح کی مقام تھا دونوں کا اپنا اپنا. بٹ وہ میرا خیال ہے عمران کو یہ بات زیادہ. تو آپ نے are you giving up on عمران یا عمران خان کو زمان پاک میں تو آپ کے ہمسائے ہیں، ان کو جا کے آپ کچھ سمجھائیں بجھائیں گے؟ نہیں، سمجھانے بجھانے کی بات تو نہیں ہے. ان کی اپنی پارٹی ہے، ان کا اپنا کور کمیٹی میٹنگ کرتی ہے، وہ ساری پارٹی کے فیصلے کرتے ہیں، پارٹی فیصلے کرتی ہے. اس میں میرا کوئی عمل دخل تو کوئی پی ٹی آئی میں تو نہیں ہو سکتا، نہ ہونا چاہیے، نہ میں کوئی کوشش کر رہا ہوں کہ میرا عمل دخل ہو. آئی ایم ان دا پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ ویری مچ ان دا پاکستان پیپلز پارٹی. میں اس وقت آپ سمجھ لیں اگر جسمانی طور پہ نہیں تو ہر لحاظ سے دماغی، ذہنی، روحانی طور پہ ریلی میں ہوں اور ٹرک پہ ہوں. ریلی پہ، ٹرک پہ. چلیں جی، بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. مجاہد بریلوی صاحب، وارم ویلکم ٹو یو. اور مظہر عباس صاحب، آپ تو ریلی میں آپ نے دن گزارا ہے وہاں، تو ذرا بتائیے گا. اعتزاز احسن صاحب جو کہہ رہے تھے، وہ تو پارٹی کے بہرحال لیڈر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بڑی زبردست ریلی ہے، اٹس اے گریٹ سکسیس ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. آپ کی کیا ریڈنگ ہے؟ ایک تو میری سمجھ میں نہیں آیا اعتزاز احسن صاحب نے اسے آئی اوپنر کیوں کہا. کراچی میں پیپلز پارٹی کا اچھا خاصا ووٹ بینک رہا ہے، ہمیشہ سے رہا ہے. نیا ووٹ البتہ پیپلز پارٹی کا نہیں بنا، اور ابھی اگلے انتخابات میں دیکھتے ہیں کہ نیا ووٹ بنتا ہے نہیں بنتا. جو آج موڈ تھا وہ ظاہر ہے بہت چارج بھی تھا، موٹیویٹڈ بھی تھا. لیکن نسیم، مجھے پھر پیپلز پارٹی کا نیا ووٹر نہیں نظر آیا. مجھے وہ لوگ تو نظر آئے جو ناراض تھے، وہ آ گئے واپس. بہت سے لوگ لیاری میں، خاص طور پہ بلاول نے اس لیے زیادہ وقت دیا کیونکہ لیاری ناراض ہے، اور لیاری نے اس ناراضگی کو جو ہے وہ شو بھی کیا تھا ماضی میں. اس لیے بلاول بھٹو کا آنا بہت ضروری تھا. لیاری گینگ کی وجہ سے لیاری کے لوگ بہت زیادہ پریشان تھے، بہت زیادہ لیاری میں ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. اب اس سے زیادہ بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے کہ سندھ کے سابق وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ کہیں کہ لیاری میں جو ہے ہمیں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. تو 8 سال میں اگر آپ نے کام نہیں کیا تو پھر آپ اب کس سے کہہ رہے ہیں کہ لیاری میں کام کرنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے اچھا شو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن بہت اتنی اوور سیکیورٹی ہے کہ جس کی وجہ سے خود پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہے وہ ریلی کے اندر نہیں آ پائے. اور ویسے بلاول بھٹو نے خود بھی یہ ایکسیپٹ کیا کہ ہمیں لیاری میں اور کام کرنے کی ضرورت ہے. مجاہد بریلوی صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ جو انہوں نے ڈائریکٹ اٹیک کیا ایم کیو ایم کو، اس کو کرٹیسائز کیا، بو کاٹا، 2018 میں بسنت منائیں گے اور خوب پتنگیں کاٹیں گے، تو کیا یہ جائز ہے ان کا؟ از اٹ بیسڈ آن ریالٹی؟ یہ ریئلسٹک ہے؟ دیکھیں، ایک تو نسیم، ایک تو یہ جو کافی حد تک جلسے کے بارے میں جو ہمارے دوست مظہر نے کہا وہ درست ہے، اور انہیں کیونکہ بہرحال یہاں نون لیگ تو نہیں ہے تو ان کا ٹارگٹ تو ایم کے ایم ہی ہے، اور پی ٹی آئی نے بھی ایک کوشش کی تھی، وہ بھی یہاں موجود نہیں ہے. تو یہ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلاول کا زیادہ میاں صاحب پہ تو خیر تھا ہی، لیکن ان کا ٹارگٹ ایم کے ایم ہی تھی، اور جو ایک حد تک انہوں نے درست کہا کہ وہ بکھرتی ہوئی. اور یقیناً یہ شو ایک بہت امپریسو ہے، ورنہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا میڈیا جو ہے جلسوں جلوسوں کو آدھے پون گھنٹے میں بھگتا دیتا ہے.
کوئی 12 بجے سے لے کر کوئی میخانے اس وقت 8 گھنٹے ہونے کو آ رہے ہیں اور اسکرینوں پر بلاول بھٹو زرداری چھائے ہوئے ہیں. اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ جلسہ بہرحال ایک ایسا کراچی شہر کا اور صوبے کا تھا کہ ہمیں اتنی اہمیت دینی پڑی. اس حد تک صحیح. اور ایک مجھے کچھ حد تک یہ بھی لگا کہ اب بڑی حد تک کمانڈ اینڈ کنٹرول جو ہے وہ بلاول پارٹی کی سنبھال چکے ہیں اور کچھ ایسے چہرے نظر نہیں آئے ارد گرد جو ماضی میں ہوتے تھے اور کچھ ایسے آئے جو بہت اچھا تھا کہ وہ نظر آئے. میں کوئی اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا, کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتا, اور شاید اسی لیے وہ ایک نئے فیس کے ساتھ آئے ہیں. اور اسی سبب آپ نے دیکھا کہ آج جو خالی صرف سندھی یا لیاری والے نہیں تھے, خاصی تعداد میں کراچیائٹس بھی اس میں آئے. کراچیائٹ جب میں کہتا ہوں تو اس کا مطلب یہ میمن بھی اور پنجابی اسپیکنگ بھی اور وہ جو پورا شہر ہوتا ہے اس کا بھی ایک ریفلیکشن ہوا. اور لیکن ایک خالی اس شو کی بنیاد پر, خالی ایک جلسے کی بنیاد پر ہم یہ کہیں کہ پیپلز پارٹی سندھ, اس میں یقیناً ایک سندھ گورنمنٹ موجود ہے, اس کی بھی ایک سپورٹ تھی, پولیس تھی, سیکورٹی تھی, لیکن ایک جلسے کی بنیاد پر کہیں کہ سیاسی منظرنامہ تبدیل ہونے جا رہا ہے, تبدیل ہو گیا. اگر اس خوش فہمی یا غلط فہمی میں بلاول بھٹو کے ارد گرد ان کے خیر خواہوں نے رکھا تو یہ ذاتی ہوگی. نسیم. اچھا جی, یہ ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے فواد چودھری نے, لائر ہیں, اینالسٹ ہیں, اینکر پرسن ہیں اور پولیٹیشین ہیں. تو پولیٹیشین ہیں اور انہوں نے پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے الیکشن بھی لڑا. ویلکم ٹو دا پروگرام فواد. اس وقت جو کراچی میں جلسہ اور ریلی چل رہی ہے پیپلز پارٹی کی, اور اس پارٹی سے آپ بھی رہے ہیں وابستہ, تو بتائیے کہ یہ پارٹی کا آپ دیکھ رہے ہیں ایک نیا زور پکڑا پارٹی نے آج. دیکھیے, جو بلاول بھٹو ہیں, جتنا میں ان کو جانتا ہوں, مجھے جتنے بھی اس وقت پولیٹیشنز ہیں ابھی بہت زیادہ چونکہ ان کا انٹریکشن نہیں ہے, ورنہ جتنا سیاست کو وہ سمجھتے ہیں بلاول بھٹو بہت کم پاکستان کے سیاستدان سمجھتے ہیں. ہی از ویری شروڈ ان پالیٹکس. اور یہ جو ابھی انہوں نے کیا ہے, ایک دوبارہ انہوں نے پرسوں اسٹیٹمنٹ دیا کہ الطاف انکل کہہ دیا. انہوں نے کیوں یہ بیان دیا؟ بنیادی طور پر کراچی میں ایک سپیس خالی ہے اس وقت. جو کراچی کا ووٹر ہے وہ کنفیوزڈ ہے, اردو اسپیکنگ ووٹر. اچھا فواد, ہم ویل کم بیک ٹو یو. معذرت کے ساتھ اب ہمیں ایکچولی جانا ہے بلاول بھٹو. تکنے والے ناظرین قائد اعظم کے مزار پہ پہنچ گئے ہیں. ویل کٹ ٹو بلاول بھٹو. ان کی تقریر کے بعد ویل جوائن یو اگین. اسٹے ود اس. آزاد اور پرامن پاکستان کا خواب دیکھا تھا میرے قائد. مجھے معلوم ہے کہ آپ غم زدہ ہو, کیونکہ آپ کے پاکستان کو دہشت گردوں نے خون میں نہلا دیا ہے. میرے قائد, آپ کے شہر کی گلیوں کو خون سے سرخ کر دیا گیا ہے. میرے قائد, آپ کے وطن کی مائیں بھی غم زدہ ہیں. میرے قائد, آپ کے وطن کے بزرگ بھی پریشان ہیں. میرے قائد, آپ کے نوجوانوں کا مستقبل تاریک کیا گیا ہے. انہیں مایوسیوں میں دکھیلا گیا ہے. میرے قائد, آپ کے ملک میں مزدور, کسان اور غریب کی زندگی بڑی مشکل ہو رہی ہے. میرے قائد, آپ کے ملک میں روٹی مہنگی اور خون سستا ہو رہا ہے. میرے قائد, آپ کے غریب لوگ بہتر لباس اور اچھے کھانے کے لیے ترس رہے ہیں. میرے قائد, آپ کے پہلے وزیر اعظم کو لیاقت باغ میں سر عام گونی کا نشانہ بنایا گیا. میرے قائد, آپ کے پہلے منتخب وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کو راولپنڈی ڈسٹرکٹ جیل میں تخت دار پر چڑھایا گیا.
ख्वाबों की ताबीर करने वाली बेटी, जो आलमे इस्लाम की पहली मुंतखब खातून वज़ीर आज़म थी, उसे भी लियाकत बाग में सरेआम शहीद कर दिया गया। मेरे कायद, अगर हम अपने वज़ीर आज़म को नहीं बचा सकते, अगर हम उनके खानदान को भी इंसाफ नहीं दिला सकते, तो आम आदमी का क्या होगा? मेरे कायद, मैं आपको बता रहा हूं कि आपके मुल्क में आईन तोड़ने वाले आजाद हैं और इंसाफ मांगने वाले इंसाफ मांगने वालों को जुल्म-वक्ती, जेल और मौत देखनी पड़ती है, शहीद किया जाता है। मेरे कायद, आप कश्मीरियों की आजादी और खुद मुख्तारी चाहते थे, मगर वो कश्मीर आज भी खून में नहाया हुआ है। और हमारे 3 मर्तबा मुंतखब वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इनकॉम्पिटेंट हैं। सियासतदान आपस में लड़ रहे हैं और मोदी मुस्कुरा रहा है। मेरे कायद, आपके मुल्क के छोटे सूबों को वफाक से दूर किया जा रहा है। मेरे कायद, आज आपके प्यारे पाकिस्तान के हर इदारे की आजादी को खत्म करने की साजिश की जा रही है। मेरे कायद, आप लोग आजादी को रो रहे हैं, रोटी के लिए रो रहे हैं, इलाज के लिए रो रहे हैं, तालीम के लिए रो रहे हैं, रोजगार के लिए रो रहे हैं, इंसाफ के लिए रो रहे हैं। मेरे कायद, मैं आपके आशिक शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नवासा हूं। मेरे कायद, मैं आपकी वतन परस्त बेटी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बेटा हूं। पाकिस्तान का बेटा हूं, मैं आपके कराची का बेटा हूं। मेरे कायद, मैं आपको गमज़दा नहीं देख सकता। मैं आपसे वादा करता हूं, अगर अवाम मेरे साथ देते हैं तो मैं दिलाऊंगा आजादी दहशतगर्दों से। अगर अवाम मेरे साथ देते हैं तो मैं दिलाऊंगा आजादी गुर्बत से, मैं दिलाऊंगा आजादी जहालत से, मैं दिलाऊंगा आजादी अंधेरों से। मेरे कायद, मैं आपको गवाह बनाकर कह रहा हूं कि मैं जिद्दोजहद करूंगा कश्मीर के लिए, मैं जिद्दोजहद करूंगा किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, नौजवानों के लिए, औरतों के लिए, अक़लियतों के लिए। मेरे कायद, मैं पाकिस्तान को आपकी सोच के मुताबिक बनाने का अहद करता हूं।
कायद किसके, हम जवान किसके, ये जान किसकी, हर इलेक्शन होगा, वोट किसका किसका, अब तीर निशान है सिंध का नारा, पंजाब का नारा, बलोच भी हुआ, पश्तून का नारा, कश्मीर का नारा, ये शहर कराची, ये शहर कराची, ये हुकूमत किसकी, ये सीएम किसका, ये पार्टी किसकी, ये नवासा किसका, अब काम होगा, अब नाम होगा, तुम बेटे किसके, तुम बेटी किसकी, एक जान से बेटा, एक फूल से बेटी, अब बदला लो, कातिल ना बचेगा, जो खून बहा था, जो खून बहा था, जो खून बहा था, वो खून अमर है, हम इंतकाम लेंगे, हम इंतकाम लेंगे, बान किसकी, ये जान किसकी, ये जान किसकी, ये जान किसकी, जिहाद किसकी, जिहाद किसका, जिहाद किसका, जिहाद किसका, नारे भुट्टो। सलाम शोहदा रैली रवा दवा है। नुमाइश रंगी मज़ार कायद के सामने इस वक्त की रैली पहुंच चुकी है, जहां चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने खिताब भी किया और उनका ये कहना है कि मैं जद्दोजहद करूंगा किसानों के लिए, अक़लियतों के लिए, कश्मीर के लिए, और पाकिस्तान खप्पे के नारे भी लगाए। वालेहाना इस्तकबाल किया गया बिलावल भुट्टो जरदारी का और लोगों का जमे गफीर इस मौके पर यहाँ पर मौजूद है। आज सुबह से ही बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं और पूरे कराची में जिए भुट्टो के नारे लगाए जा रहे हैं। रैली का आगाज़ बिलावल हाउस से हुआ, इसके बाद वैली बोट बेसन, माइकोलाची, ICI चौक और कंकड़ी ग्राउंड और इसके अलावा लियारी में ली मार्केट में पहुंची, वहां पर भी खिताब किया बिलावल भुट्टो जरदारी ने। उसके बाद ये काफिला रवा दवा है और इसकी मंजिल है आज कारसाज, जहां 9 साल पहले एक सानहा पेश आया और 170 से जायद पीपल्स पार्टी के कारकुनान शहीद हो गए थे। उन्हीं के याद में आज ये रैली बरामद की गई है, जिसमें पीपल्स पार्टी के कायदीन और रहनुमा भी शिरकत कर रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी आप सुन रहे थे बिलावल भुट्टो साहब की तकरीर, वो कर रहे थे कायद-ए-आज़म के मज़ार से, और इन कम्प्लीटली जो एक पीपल्स पार्टी का अगर आप कहें कि उनका एक हॉलमार्क है, जज्बा भी था, जोश भी था, लेकिन बातें पुरानी थी, शिकायत पुरानी थी, और कुछ कायद से उन्होंने ये भी कहा कि पस्तहाली की बात की पाकिस्तान के लोगों की, और पाकिस्तान का एक सूबा इनके पास है, तो कोई पूछे कि पीपल्स पार्टी ने सिंध में क्या किया। बहरहाल वो बात की बातें नाज़रीन। हमारे साथ फवाद चौधरी साहब भी हैं, मुजाहिद बरेलवी साहब भी हैं और मज़हर अब्बास भी हैं। फवाद चौधरी, आप अभी ब्रेक से पहले बात कर रहे थे बिलावल भुट्टो के श्रूड होने की, और आप तो उनको बड़ी अच्छी तरीके से जानते हैं, आपके दोस्त भी रहे हैं और शायद लीडर भी रहे हैं किसी पॉइंट पे। नहीं, दोस्त हैं और बहुत मेरा बहुत ही उनसे ताल्लुक भी बहुत गहरा है और अब भी बड़ा गहरा है। मैं सिर्फ आपको कहना चाहता हूँ कि बिलावल भुट्टो बहुत अक्लमंद सियासतदान है। जो अभी वो बहुत लोगों को एक्सपोज नहीं है, तो लोग समझते हैं बच्चा है, कोई उसको नहीं, इसमें कोई गलतफहमी में ना रहे। वो बहुत ही अक्लमंद सियासतदान है और जो इन्होंने पत्ता कराची में भी खेल रहे हैं। आप देखें कराची की सिचुएशन क्या है, वहां पे उर्दू स्पीकिंग वोट इस वक्त कंफ्यूज है, 5 धड़ों में बटा हुआ है, और बिलावल भुट्टो ने कहा कि बाकी सारी चीजों को छोड़े, हम कराची में अपनी स्पेस गेन करते हैं। उन्होंने इल्ताफ हुसैन के खिलाफ पहले बड़ी सख्त तकरीरें की और 3 दिन पहले कह दिया इल्ताफ अंकल को मैंने कभी गद्दार नहीं कहा। तो जो उर्दू स्पीकिंग वोट है उसको एक कंफर्ट लेवल दिया और आज एक जाहिर है कि बड़ी इंप्रेसिव बड़ी रैली भी की है। तो अब उनका बुनियादी तौर के ऊपर ये सारे एक्सरसाइज का मतलब क्या है, मकसद ये है कि वो कराची में अपनी सीटें बढ़ाना चाहते हैं, कराची में स्पेस गेन करना चाहते हैं, और जो जिस तरह की वो एफर्ट कर रहे हैं, मुझे ये लगता है कि वो कराची में हुकूमत भी उनकी है सिंध में,
डेफिनेटली वो कराची में एक बड़ा डेंट डालने की पोजीशन में। मुजाहिद बरेलवी साहब, 22 नवंबर को हकीम बलोच जो PMLN के थे लीडर, उनकी सीट पे इलेक्शंस हैं, क्या बिलावल भुट्टो आज की जो रैली है उससे फायदा उठा पाएंगे? ये जो बात कर रहे हैं फवाद चौधरी के, क्या बिलावल भुट्टो की सियासत उनको वो सीट ले देगी? ठीक है, अगर 1 मिनट मुझे इजाज़त दें, मुझे वक्त है कि बहुत कम है, लेकिन अभी जब आप ब्रेक से पहले जब बिलावल भुट्टो जरदारी सामने आए और फिर उन्होंने जो आखिर में जो नारे लगाए, सॉरी टू से हम बड़े अब काफ़ी सीनियर और सीजन पति जो कह लें आप कर लें, लेकिन मैं खुद बड़ा मशहूर कुन तरीके से देख रहा था अपने को अलग हट करके। तो इस सियासी मुशगाफियों, दानिश्वरों, तबसरों, तजजियों, तो हमें बाद ये समझ में नहीं आता ना कि ये भुट्टोज हैं क्या। तो आज मैं एक अरसे बाद उस भुट्टोज को निकल के देख रहा था। वो जो मैंने नश्तर पार्क में 70 में, मैं तो बड़े हम वली खां के हामी हुआ करते थे, लेकिन जब भुट्टो साहब का नश्तर पार्क में खिताब देखते थे तो कभी कभी हम भी तालियां बजाने लगते थे। फिर जब बेनज़ीर भुट्टो को देखते थे और वो जब आती थी, और आज ये जो आखिर में अभी आपने खुद यानी अगर मजहर भी सुन रहा होगा और शायद फवाद और आप देख रहे होंगे, तो उसने इतना मिसमराइज कर दिया और आखिर किसके बेटे और किसके क्या। और तो इसके बाद सियासत एक यानी आज जो एक 9 साल बाद मैंने देखा है पीपल्स पार्टी भले इक़्तिदार में हो, जो चंद मिनट में भुट्टो ने स्क्रीनों पर शायद वो सब दिखा रहे हों, उसके बाद बहुत बड़ा गेन किया है, बहुत बड़ा विन ओवर किया है। और इसके आगे चाहे इमरान खान कुछ कहें, चाहे नून लीग कुछ कहे, चाहे मैंने कहा ना क्रिटिसिज्म कुछ कहें, ये है असल भुट्टोज। और अगर बिलावल इसी पिच पर ये खेलते हुए लाहौर जाकर भी इसी तरह अपना मोची दरवाजे पर या फिर मीनार पाकिस्तान पे करते हैं और फिर कोयटा और पेशावर पे करते हैं, तो एक नई पीपल्स पार्टी हमारे सामने आएगी। नसीम जी, मजहर, डू यू एग्री विद दिस? आप भी बहुत देर से ये सियासत देख रहे हैं। मुजाहिद बरेलवी साहब फरमा ये रहे हैं कि जो लफाजी जो है उसको तो अलग करें, जज्बे को देखें, और ये जज्बा भुट्टो का हॉलमार्क है, और ये जो जज्बा है ये इनके कहने के मुताबिक पार्टी को रिवाइव भी करेगा, ना कि सिंध में, पंजाब में भी। देखिए नसीम, जो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मुजाहिद, लेकिन अगर नश्तर पार्क में बिलावल भुट्टो की जो तकरीर थी, उसने आसिफ अली जरदारी साहब को उनको पीछे करने पे मजबूर कर दिया था। अगर आपको याद हो कि बिलावल भुट्टो ने जब नवाज शरीफ और उस वक्त अल्ताफ हुसैन को तनकीद का निशाना बनाया था, तो उसके बाद जो पीपल्स पार्टी का लाहौर में कन्वेंशन हुआ, उसमें जरदारी साहब बिलावल को नहीं ले गए, और वहां जब वर्कर्स ने खड़े होकर ये क्वेश्चन किया तो उन्होंने कहा कि बिलावल अभी इमेच्योर है। हालांकि मेरा ख्याल है वो बहुत ही मैच्योर्ड पॉलिटिकल स्पीच थी उनकी, और आज भी वो उसी तरीके से वो नजर आता है कि उनमें जोश है, जज्बा है। लेकिन मैं फिर ये कहूंगा कि कराची में उन्होंने ऑल्टरनेट प्रोग्राम नहीं दिया। हो सकता है कि कारसाज की तकरीर में देखिए, जब आप कराची में रैली लीड कर रहे हैं तो फिर आप कराची की जिस ऑडियंस का और जिस वैक्यूम को आप फिल करने की बात कर रहे हैं, उस वैक्यूम को एड्रेस नहीं किया। अच्छा, ये इन्होंने मजहर जो वैक्यूम को एड्रेस नहीं किया, लेकिन ये देखिए उन्होंने MQM के हवाले से कहा क्या आ गया कि फोन से उड़ने वाली पतंग को काटेंगे। आज वो पतंग कट गई है। जो लोग सिंध को तकसीम करने की बात करते थे, आज वो खुद बिखर हुए। 2018 में हम सब कराची में बसंत मनाएंगे। पूरे कराची गूंज उठेगा, बोकाटा बोकाटा बोकाटा। मजहर, आप कराची की सियासत पर बड़ा फोकस है। PSA 210 की जो सीट है MQM की 110 की, तो क्या ख्याल है ये ले पाएंगे या नहीं? मतलब ये MQM को करेंगे पुश ऑन द साइड जो ये कह रहे हैं अभी? देखिए, जो जिस जगह पे वो इलेक्शन हो रहा है वो बिल्कुल ले भी सकते हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो कराची में, मैंने जिस तरह पहले कहा था कि कराची में पीपल्स पार्टी का एक बड़ा स्ट्रांग वोट बैंक है, लेकिन जो मिसाल दी बिलावल ने, पतंग बसंत में पतंग ही काटती है, बसंत में पतंग को तीर नहीं काटता। तो मसला ये है कि यहाँ ये तो हो सकता है कि मजहर आई मस्ट से फुल मार्क्स टू यू। क्यों ये इन्होंने खूब बात की है फवाद। तो अब ये अगर अभी आप कह रहे थे बिलावल बहुत सेंसिबल हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं, तो ये जो हमारे सामने बैठे मजहर अब्बास साहब, इन्होंने क्या फरमाया? वो कह रहे पतंग ही पतंग को काटेगी, तो पता नहीं कौन सा धड़ा MQM का काटेगा। और ये
یہ بات یہ ہے نسیم کہ یہ جو مظہر صاحب کہہ رہے ہیں نا ایم کے ایم کو تو جس طرح آپ نے خود ہی بڑی اچھی بات کر دی ہے، دھڑے ہی اتنے بن گئے ہیں کہ کنفیوژن ہے کہ وہ کون سا دھڑا کس کا دھڑا ہے. اور پیپلز پارٹی اس وقت بڑی اچھی پلیس ہے. اب پہلی بات تو یہ کہ کراچی کے حق میں بڑی اچھی بات ہے اگر پی ٹی آئی، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی وہاں پہ جگہ لیں، کیونکہ نیشنل پارٹیز کو کراچی میں ایکٹیو ہونا چاہیے. بالکل. اور پیپلز پارٹی کا ایکٹیو ہونا بڑا اچھا ہے. پی ٹی آئی جب ایکٹیو ہو رہی تھی، خان صاحب نے کیا، عمران خان کا حکم ہے کہ لوکل لیڈرشپ کراچی میں پی ٹی آئی. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں نیشنل پارٹی کو ایکٹیو ہونا چاہیے. لاسٹ پوائنٹ مجاہد بریلوی صاحب، آپ نے جو ذکر کیا کہ یہ پیپلز پارٹی کا ہال مارک ہے، جذبہ اور جو لفاظی ہے وہ سب سائڈ پہ ہو جاتی ہے. دیکھیے جب ہم بھٹو صاحب کی بات کرتے ہیں تو اس وقت ایک سیاق و سباق اور تھا سیاست کا. اب دیکھیے پنجاب میں اگر یہ جائیں گے بلاول بھٹو، جب تک کہ پارٹی کا نیچے سٹرکچر نہیں ہوگا تو اس طرح کی تقریر سے وہ ووٹ تو نہیں لے پائیں گے. نہیں، وہ آپ نے درست کہا، لیکن اگر مجھے پتا ہے بہت وقت کم ہے، لیکن میں لاسٹ ضرور بات کہہ دوں. ابھی آخری وہ جو کہتے ہیں لاسٹ لاف، وہ ابھی الطاف حسین کو لگانا ہے. جب تک الطاف حسین، اللہ ان کو حیاتی دے، وہ تو اس میں آتے ہیں، موجود ہیں اور زندہ ہیں کراچی میں. ابھی جب کل وہ آئے تھے پریس کلب میں پرسوں، ان کے حامی تو میں نے سنا ہے کہ سینکڑوں کی تعداد میں تھے، حالانکہ وہ ظفر عارف صاحب جو بھی پس منظر رکھتے ہیں. تو ابھی آپ ایم کیو ایم کو اس طریقے سے یہ جو ایک، چاہے بلاول آئے، چاہے عمران خان آئے، اور عمران خان تو 10 بار آئے اور 10 بار ناکام واپس لوٹے، چاہے نون لیگ آئے. ابھی کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ کافی کام اسکرپٹڈ ہو رہا ہے. لوگ کنونس نہیں ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان اور الطاف الگ الگ ہوئے. میرا خیال ہے آپ بھی وہی کہہ رہے ہیں، بلاول نے بھی کچھ، لیکن ابھی بھی الطاف حسین جو ہے کراچی کے اس سائیکی کو سمجھتے ہیں، کراچی کی جو ڈائنمکس ہے اس کو سمجھتے ہیں، کراچی کی جو محرومیہ اور سوچ ہے اس کو سمجھتے ہیں. اور ابھی بھی اگر وہ ان کو براہ راست خطاب کا موقع دیا گیا ان اسکرینوں پر تو دیکھیے گا وہ کس طریقے سے. بریلوی صاحب آپ خود ہی فرما رہے ہیں کہ بلاول بھٹو کا جذبہ ایک طرف، فائنلی جو ہے وہ آپ کا کہنا ہے کہ الطاف حسین صاحب ہیز پلیس ان کراچی پالیٹکس. ناظرین ہماری طرف سے اتنا ہی، خدا حافظ. ابھی کچھ ہی دیر بعد، آپ جب خبروں کے بعد ہم پھر کٹ کریں گے اور ہم آپ کو لے کے جائیں گے واپس بلاول بھٹو کی ریلی کی طرف. ہماری طرف سے آج اتنا ہی. خدا.